अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुन्ना की दुनिया में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे हर न्यू अपडेट्स। जज़ाकल्लाह। पेशे खिदमत है कहानी ढांचू का इंतकाम। यमन का बादशाह किसी बीमारी की वजह से दिन ब दिन कमज़ोर से कमज़ोर होता जा रहा था। बड़े बड़े हकीमों ने उसका इलाज किया लेकिन कोई खातिर ख्वाह फाका न हुआ। मिस्र के बादशाह ने अपने मुल्क का सबसे माहिर और बड़ा हकीम यमन भेजा कि वह यमन के बादशाह का इलाज करे। मिस्री हकीम ने यमन के बादशाह का बड़ी तवज्जो से तिब्बी मुआयना किया और बादशाह को बताया कि उसको किसी दुश्मन ने जहर खिला दिया है जिसकी वजह से वो मुसलसल बीमार है और आहिस्ता आहिस्ता मौत की तरफ जा रहा है। बादशाह का इलाज मगरबी समंदर में वाक़या सोमाली जजीरे में पाई जाने वाले कांटेदार पीली जड़ी बूटी है। उस जड़ी बूटी का कड़वा गूदा असली शहद में मिलाकर बादशाह को खिलाया जाए तो बादशाह 15 दिन में बिल्कुल सेहतमंद हो जाएगा। लेकिन सोमाली जजीरे की उस जड़ी बूटी को जाकर लाना बहुत मुश्किल काम है क्योंकि उस जजीरे पर इंसानी ढांचों का कब्जा है। आपके मुल्क की परतोसी रियासत में एक जालिम बादशाह हुकूमत करता है। वो अपनी राया पर बहुत जुल्म करता है और लोगों को बेदरेक कत्ल करा दिया करता है। एक दफ़ा हज़ारों की तादाद में लोगों ने बादशाह के खिलाफ उसके महल के सामने पुरजोर एहतजाज किया। बादशाह गुस्से से भड़क उठा और उसने एहतजाज करने वाले लोगों को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। बादशाह राबूस की फ़ौज ने लोगों को घेरा डालकर पकड़ना शुरू कर दिया। कई हज़ार आदमी अफरा तफरी के इस आलम में अपनी जान बचाकर भागने लगे लेकिन 2000 आदमियों को शाही फ़ौज ने गिरफ्तार कर लिया। बादशाह ने उन सब लोगों को समंदर में वाक़या सोमाली जजीरे में भेज दिया। उसकी फ़ौज ने जजीरे के चारों तरफ से नाकाबंदी कर दी ताकि कोई जजीरे से बाहर ना जा सके। जजीरे में रेत और कांटेदार झाड़ियों के अलावा कुछ भी नहीं था। 2000 आदमियों को बादशाह के हुक्म पर वहाँ भूखा प्यासा रखा गया। जब वो आदमी भूख और प्यास से बेताब होकर समंदर का ही पानी पीने जजीरे के किनारे आते तो बादशाह के सिपाहियों ने अपनी तलवारों से डराकर वापस भेज देते। 2000 आदमी भूख और प्यास की शिद्दत से तड़पते रहे लेकिन बादशाह को उन पर कोई रहम नहीं आया। बादशाह के सिपाहियों में अगर किसी के दिल में थोड़ा सा भी रहम पैदा होता और वो किसी को पानी पीने के लिए जजीरे के किनारे पर आने देता तो निगरानी पर मामूर कारिंदे उसे सिपाहियों को मुलाजमत से फारिग करके वापस भेज देते। कोमाली जजीरे में 3 दिन भूख प्यास की ताब न लाकर लोग बेमौत मरने लगे। यूं यके बाद दिगरे 2000 आदमी 10 दिन के अंदर अजियतनाक मौत से दोचार हो गए। बादशाह के सिपाहियों ने जजीरे का मुहासरा ख़त्म कर दिया और वापस चले गए। उन 2000 आदमियों की लाशें जजीरे में जगह जगह पड़ी हुई थीं जो बाद में गल सड़ कर सिर्फ ढांचा बनकर रह गईं। दिन में ये ढांचे बेहरकत पड़े रहते लेकिन सूरज गुरूब होने के बाद इन ढांचों में उनकी भटकती रूहें दाखिल हो जाती और फिर ये ढांचे बिल्कुल जिंदा इंसानों की तरह चलने फिरने लगते। अगर कोई भूले से उस जजीरे की तरफ चला जाए तो ये ढांचे इंसानों को कच्चा चबा जाते हैं और उन्हें हड़प कर लेते हैं। इंसानी जिस्म उनके जबड़ों में पिसता हुआ तो नजर आता है लेकिन उनके हल्क से उतरकर गायब हो जाता है। उस जजीरे पर पाई जाने वाली पीली जड़ी बूटी अगर कोई लेने वहाँ दिन में जाए और उसे तोड़े तो उसमें कोई तासीर और अफाका नहीं होता और उससे शिफा हासिल नहीं होती। सिर्फ सूरज गुरूब होने के बाद गहरी अंधेरी रात में जब ये जड़ी बूटी तोड़ी जाए तो उसमें बहुत ज़्यादा शिफा होती है। उस जड़ी बूटी को हासिल करने के लिए जान की बाजी लगानी पड़ी है। आदमखोर ढांचे कभी कभार रहम खाकर किसी को वो जड़ी बूटी तोड़ने की इजाज़त दे देते हैं लेकिन ऐसा बहुत कम होता है वरना ज़्यादातर लोग जो उस जजीरे पर जड़ी बूटी लेने जाते हैं उन आदमखोर ढांचों का शिकार बन जाते हैं। हकीम शफीक की इन तवील बातों को बादशाह के साथ उसका बेटा शहजादा ज़ीशान भी बड़े गौर से सुन रहा था। अपने बाप से बोला, अब्बा हजूर आप मुझे इजाज़त दें, मैं कोमाली जजीरे से वो जड़ी बूटी लेकर आऊँगा। बादशाह ने तड़प कर कहा, नहीं बेटा, मैं अपनी ज़िंदगी के लिए तुम्हारी ज़िंदगी दांव पर नहीं लगा सकता। उस जजीरे से जड़ी बूटी लाना अपनी मौत को दावत देना है। मैं तुम्हें वहाँ जाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दूंगा।
तुम्हें कुछ हो गया तो मैं जीते जी मर जाऊंगा। शहजादा ज़ीशान ने बहुत कोशिश की कि वो अपने बाप से कोमाली वज़ीर जाने की इजाज़त हासिल कर ले, लेकिन बादशाह ने दो टोक अंदाज में कहा, मेरी बात गौर से सुन लो बेटा, मैं न तुम्हें कोमाली जजीरे पर जाने दूंगा और ना ही किसी दूसरे शख्स से कहूँगा कि वो मेरे लिए वहाँ से जड़ी बूटी लेकर आए। अल्लाह ने मुझे शिफा देनी होगी तो वो मुझे शिफा दे देगा। मैं अपनी सेहत के लिए किसी की जान खतरे में नहीं डालूंगा। शहजादा बादशाह के फैसले से बेबस हो गया, लेकिन काफ़ी दिन तक यही सोचता रहा कि वो कोमाली जजीरे की पीली जड़ी बूटी किस तरह हासिल करे ताकि उसका बाप जल्द सेहतयाब हो जाए। लेकिन शहजादे की समझ में कुछ नहीं आया। आखिरकार उसने एक तरकीब सोची और शिकार पर जाने की तैयारी करने लगा। शहजादा शिकार पर अक्सर जाया करता था। शहजादे ने अपने वफादार खादम अब्दुल्ला को हमेशा की तरह अपने साथ लिया और उसे बताया कि वो शिकार का बहाना करके सोमाली जजीरे पर जाएगा। शहजादे ने कहा, अब्दुल्ला, मैं तुम्हें अपना दोस्त भी समझता हूँ और तुम पर पूरा एतमाद भी करता हूँ। मेरा बाप मेरी मोहब्बत में मुझे कोमाली जजीरे पर जाने की इजाज़त नहीं दे रहा। मेरा बाप जो मुझसे इतनी मोहब्बत करता है, मैं उसे मौत के मुंह में जाता हुआ कैसे देख सकता हूँ। चाहे मेरी जान चली जाए, मैं अपने बाप के लिए जड़ी बूटी लेने सोमाली जजीरे ज़रूर जाऊँगा। अब्दुल्ला ने सीना तान कर कहा, शहजादे, आप इस खादम को हर जगह अपने साथ पाएंगे। मैंने और मेरे बाप दादा ने आपका बरसों नमक खाया है। बादशाह सलामत के लिए अगर आप जान खतरे में डाल रहे हैं तो मैं भी अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। शहजादे ने खुश होकर अब्दुल्ला को सीने से लगा लिया। शहजादा ज़ीशान ने अपने बाप से कहा कि वो अब्दुल्ला को लेकर शिकार पर जा रहा है और वो शिकार करके अपने पुराने दोस्त यावर की शादी में शरीक होने दूसरे शहर भी जाएगा। यावर उसका दोस्त एक छोटा ताजिर है, इसलिए वो सिर्फ अब्दुल्ला को साथ लेकर जा रहा है ताकि यावर पर उसकी मेहमानदारी का ज़्यादा बोझ न पड़े। बादशाह ने उसे अपना ख्याल रखने की ताकीद की और शहजादा अब्दुल्ला के साथ शिकार पर रवाना हो गया। शहर से बाहर निकलकर शहजादे का रुख जंगल की बजाय मगरबी समंदर की तरफ हो गया। इसके साथ अब्दुल्ला भी था। दोनों समंदर के किनारे पहुंच गए। उन्होंने एक बूढ़े से मालूम किया कि कश्ती कहाँ से मिलेगी। बूढ़े ने हाथ से एक तरफ इशारा किया। शहजादे और अब्दुल्ला ने अपने घोड़े उस तरफ दौड़ा दिए। जल्द ही उन्हें कश्ती नजर आई जो किनारे पर बंधी हुई थी। एक मल्लाह उनकी तरफ आया। उसने पूछा, जनाब, आपको कश्ती चाहिए? शहजादे ने कहा, हाँ। उस मल्लाह से बात करने के बाद शहजादे ने अब्दुल्ला के साथ मिलकर घोड़ों से अपना सामान उतार कर कश्ती में रखा। दोनों घोड़े मल्लाह के हवाले किए कि वो इनकी हिफाजत करे। समंदर से वापस आकर वो अपने घोड़े ले लेंगे। दोनों कश्ती में सवार हो गए। कश्ती छोटी सी थी, मगर इसमें 2 अफराद के बैठने, लेटने और सामान वगैरह रखने की काफ़ी गुंजाइश थी। शहजादे और अब्दुल्ला ने चप्पू संभाले और कश्ती को खींचने लगे। गहरे पानी में पहुंचकर दोनों ने चप्पू चलाने रोक दिए और कश्ती पानी के पहाड़ पर खुद ब खुद आगे बढ़ने लगी। उसका रुख समंदर में सोमाली जजीरे की तरफ था। सारा दिन गुजर गया। रात आई तो वो कश्ती में सोने के लिए लेट गए। दूसरे दिन सुबह सूरज की तपश ने उन्हें बेदार किया। उनकी कश्ती मामूल की रफ्तार से समंदर के सीने पर तैर रही थी। उन्हें भूख महसूस हुई तो उन्होंने खाने की चीज़ें निकाली। कश्ती में खाने के लिए फल वगैरह मौजूद थे जो उन्होंने चलते वक्त अपने साथ रख लिए थे। प्यास बुझाने के लिए उनके पास पानी के अलावा काफ़ी तादाद में नारियल भी थे, जिनका पानी उनकी प्यास बुझाता था और उन्हें ताज़ा दम कर देता था। शाम के वक्त जब सूरज डूबने में घंटा भर बाकी था, उनकी कश्ती कोमाली जजीरे से जा लगी। कोमाली एक छोटा सा जजीरा था जिस पर किसी इंसान या आबादी का नामो निशान न था। शहजादा ज़ीशान और अब्दुल्ला कश्ती से उतरकर साहिल पर आ गए और उन्होंने कश्ती रेत पर खींच ली। शहजादा बड़े गौर से जजीरे का जायज़ा लेने लगा। उसे जगह जगह झाड़ियाँ और जड़ी बूटियाँ उगी हुई नजर आईं। शहजादा और अब्दुल्ला हाथ पकड़कर आगे बढ़ने लगे। थोड़ा आगे गए तो उन्हें जगह जगह सुनहरी ढांचे पड़े नजर आए। कुछ ढांचे जिंदा इंसानों की तरह बैठे हुए नजर आए, लेकिन वो सब बेहरकत और साकित थे। अब्दुल्ला बोला, शहजादा हजूर, कितनी हैरत की बात है कि इन ढांचों का रंग बिल्कुल सुनहरी है। आपने भी ऐसे ढांचे ज़िंदगी में पहली बार देखे होंगे।
ان کے بیٹھنے کا انداز بھی کتنا حیران کن ہے۔ شہزادہ بولا، ہاں، ایسے ڈھانچے میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھے ہیں۔ عبداللہ، سورج تھوڑی دیر میں غروب ہو جائے گا اور ان ڈھانچوں میں ان کی روحیں آ جائیں گی۔ تم ہمت سے کام لینا۔ یہ ڈھانچے جب ہم پر حملہ کرنے آئیں گے تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ مجھے اپنے باپ کے لیے جڑی بوٹیاں توڑنے دیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے دل میں رحم آ جائے اور وہ ہمیں جڑی بوٹیاں توڑ کر لے جانے کی اجازت دے دیں۔ عبداللہ نے فوراً کہا، لیکن اگر انہوں نے ہماری بات نہ مانی تو کیا ہمیں ان سے مقابلہ کرنا پڑے گا یا جان بچا کر بھاگنا ہوگا؟ شہزادے نے جواب دیا، مجھے پوری امید ہے کہ یہ ڈھانچے میری بات مان لیں گے، لیکن اگر انہوں نے انکار کیا تو پھر ہمیں مجبوراً ان کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا پڑے گا۔ اگر ان کا پلہ بھاری ہوا اور ان کے حملوں کو روکنا ہمارے لیے مشکل ہوا تو ہمیں اپنی جان بچانے کے لیے بھاگنا بھی پڑ سکتا ہے۔ تم ایسی صورت میں کشتی فوراً پانی میں لے جانا اور چپو سنبھالنا۔ عبداللہ شہزادے کی بات سن کر تھوڑا سا لرز گیا، لیکن اس نے اپنے آپ کو سنبھال لیا اور بولا، شہزادے، میں اپنی آخری سانس تک آپ کا ساتھ دوں گا۔ اللہ ہماری مدد کرے گا۔ شہزادہ ذیشان نے پیلی جڑی بوٹیوں کے پودوں کو دیکھا جو ہر طرف پھیلے ہوئے تھے۔ ان جڑی بوٹیوں کے چھوٹے چھوٹے کانٹے تھے جن کو ہاتھوں سے توڑنا آسان نہیں تھا، انہیں صرف کاٹا جا سکتا تھا۔ شہزادے نے تیز تیز قدموں سے دوڑ کر جزیرے کا جائزہ لیا اور جھاڑیوں کے پیچھے ٹھہر گیا جہاں سے آدم خور ڈھانچے کافی فاصلے پر تھے۔ شہزادے نے عبداللہ سے کہا، یہ جگہ ہمارے لیے بہتر ہے، یہاں سے ڈھانچے کافی دور ہیں۔ سورج ڈوبنے کے بعد ان کی روحیں واپس آ جائیں گی اور یہ چلنے پھرنے لگیں گے۔ اگر انہوں نے ہمیں ان جھاڑیوں کے پیچھے نہیں دیکھا تو ہم جڑی بوٹیاں کاٹ کر تھیلوں میں بھر لیں گے اور خاموشی سے نکلنے کی کوشش کریں گے، اور اگر وہ ڈھانچے ہمارے قریب آئے تو پھر میں ان سے بات کروں گا۔ میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ وہ میری بات مان جائیں گے اور ہم انشاءاللہ جڑی بوٹیاں لے کر یہاں سے کامیاب واپس جائیں گے۔ سورج اب غروب ہو چکا تھا۔ شہزادہ اور عبداللہ دونوں جھاڑیوں کی اوٹ میں چھپ کر آدم خور ڈھانچوں کو دیکھنے لگے جو دور تک پھیلے پڑے تھے۔ تھوڑی دیر بعد جب اندھیرا پھیلنے لگا تو ڈھانچوں میں حرکت ہوتی ہوئی نظر آنے لگی اور عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگی۔ سارے ڈھانچے اب اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور ایک جگہ جمع ہونے لگے۔ شہزادہ اور عبداللہ یہ منظر دیکھ کر دم بخود رہ گئے۔ عبداللہ تو کپ کپانے لگا اور اس نے شہزادے کا بازو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ شہزادے نے اسے تھپ تھپا کر تسلی دی۔ پھر اچانک آدم خور ڈھانچے شہزادے اور عبداللہ کی جانب تیزی سے دوڑنے لگے۔ ڈھانچوں کے ہنسنے اور کہے لگانے کی آوازیں صاف سنائی دے رہی تھیں۔ گوشت پوچھ سے محروم ڈھانچوں کی کھوپڑیوں میں لال انگارہ آنکھیں بھی نظر آ رہی تھیں۔ حالانکہ اندھیرا ہونے سے پہلے ان کی آنکھوں میں خالی گڑھے تھے۔ شہزادے اور عبداللہ کے لیے یہ منظر ہوش اڑا دینے والا تھا، لیکن شہزادے اور عبداللہ نے اپنی ہمت کو قائم رکھا اور تلواریں نکال کر ایک جگہ کھڑے رہے۔ ڈھانچے جو کئی سو کی تعداد میں تھے ان کے بالکل قریب آ کر ایک دم رک گئے۔ ایک ڈھانچے نے اپنا ہاتھ اونچا کیا اور بولا، ہم سے ڈرو نہیں شہزادے، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ ہم تمہیں اپنے سردار کے پاس لے جانے آئے ہیں۔ آپ جس مقصد سے یہاں آئے ہیں وہ ہمیں معلوم ہے، لیکن آپ کو پہلے ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کرنا پڑے گا۔ ہمارا سردار آپ کا بے چینی سے انتظار کر رہا ہے۔ شہزادہ ذیشان اور عبداللہ حیرانی سے ڈھانچوں کو دیکھے جا رہے تھے۔ وہ سمجھے تھے کہ ڈھانچے ان پر حملہ کرنے آ رہے ہیں، لیکن وہ تو ان پر مہربان ہو رہے تھے۔ ابھی دونوں سوچ میں گم تھے اور ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے کہ ڈھانچوں نے آگے بڑھ کر دونوں کو اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اور اس طرف دوڑنے لگے جہاں بہت سارے ڈھانچے ایک جگہ جمع تھے۔ ڈھانچے خوشی سے دوڑتے ہوئے شہزادے اور عبداللہ کو اپنے سردار کے پاس لے گئے۔ ڈھانچوں کا سردار ایک بڑے پتھر پر بیٹھا ہوا تھا اور اس کے چاروں طرف بے شمار ڈھانچے جمع تھے۔ شہزادے اور عبداللہ کو ڈھانچوں نے کندھوں سے اتار کر سردار کے سامنے کھڑا کر دیا۔ ڈھانچوں کا سردار بولا، شہزادے، تم اس جزیرے کی پیلی جڑی بوٹی لینے آئے ہو تاکہ تمہارا باپ زہریلی بیماری سے شفا یاب ہو جائے، لیکن تم شاید نہیں جانتے کہ جس ظالم بادشاہ ابوس نے ہمیں اس جزیرے میں لا کر بھوکا پیاسا مارا تھا، اسی ظالم بادشاہ نے تمہارے باپ کو اس وقت دھوکے سے زہر دیا تھا جب وہ شام کے ولیعہد کی تاج پوشی کے جشن میں شرکت کے لیے شام گیا تھا۔
رابوس تمہارے باپ کو مار کر تمہاری سلطنت پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ وہ اس انتظار میں ہے کہ تمہارے باپ کے مرنے کے بعد تمہارے ملک پر حملہ کر دے اور اسے اپنے ملک میں شامل کر لے۔ رابوس کے عوام اس کے ظلم و ستم سے تنگ آئے ہوئے ہیں۔ وہ ہزاروں کی تعداد میں اپنا ملک چھوڑ کر تمہارے ملک میں بسنے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ رابوس تمہارے ملک پر حملہ کرنے کی بھرپور تیاریاں کر رہا ہے۔ ہم اس جزیرے کی پیلی جڑی بوٹیاں تمہیں لے جانے کی اجازت دے دیں گے، لیکن تمہیں ہمارے ساتھ یہ معاہدہ کرنا پڑے گا کہ تم اپنے باپ کی صحت یابی کے بعد رابوس بادشاہ کی حکومت کا خاتمہ کرو گے اور اسے اس جزیرے پر لا کر چھوڑ دو گے۔ تبھی ہماری بھٹکی ہوئی روحوں کو قرار آئے گا اور ہم آخرت کی دنیا میں جا سکیں گے، ورنہ جب تک رابوس اپنے انجام کو نہیں پہنچ جاتا ہماری روحیں اس دنیا میں یوں ہی بھٹکتی رہیں گی۔ ہمارے سینے میں انتقام کی آگ بھڑکتی رہے گی اور ہم اس جزیرے پر نہ کسی کو آنے دیں گے اور نہ اس جزیرے کی جڑی بوٹیوں میں دن کے وقت شفا کی کوئی تاثیر ہوگی۔ رابوس بادشاہ نے ہمیں اس کے ظلم و زیادتی کے خلاف احتجاج کرنے پر گرفتار کر کے یہاں بھیج دیا تھا۔ ہمیں بے دردی سے بھوکا پیاسا رکھ کر مار دیا گیا۔ پورے 2000 میرے ساتھی میرے جانثار اس جزیرے پر تڑپ تڑپ کر مر گئے۔ ہم جب تک رابوس سے انتقام نہیں لے لیتے ہمیں چین نہیں آئے گا۔ اب تم بتاؤ، اگر تم رابوس کو گرفتار کر کے یہاں لانے کا وعدہ کرتے ہو تو ہم تمہیں اپنے باپ کے لیے یہ جڑی بوٹیاں لے جانے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ تمہارا باپ ایک اچھا انسان ہے اور تم بھی نیک ہونے کے علاوہ بہادر بھی ہو۔ ہمیں یقین ہے کہ اللہ کی مدد سے تم یہ کام سر انجام دے لوگے، اسی لیے ہم تمہارے ساتھ مہربانی سے پیش آئے ہیں، ورنہ ہم اس جزیرے پر آنے والے کسی بھی شخص کو رات کے اندھیرے میں واپس جانے نہیں دیتے، اس کو کچا چبا جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں ناحق بھوکا پیاسا رکھا گیا تھا۔ اس لیے مرنے کے بعد بھی ہم یہ نہیں بھولے کہ بھوک کی اذیت کتنی شدید ہوتی ہے۔ ہماری یہ بھوک اب رابوس کو کچا کھانے سے ختم ہوگی، پھر اس جزیرے کی جڑی بوٹیاں دن میں بھی شفا دینے لگیں گی۔ جب رابوس کا خاتمہ ہو جائے گا تو تم ہمارے سب ڈھانچوں کو پورے اہتمام کے ساتھ اسی جزیرے میں دفن کر دینا۔ پھر یہ جزیرہ جو اب موت اور تباہی کا گڑھ اور ہے، شفا اور سکون کا مرکز بن جائے گا۔ شہزادہ ذیشان سردار ڈھانچے کی باتیں سن کر گہری سوچ میں پڑ گیا۔ وہ رابوس بادشاہ کے ظلم و ستم سے اچھی طرح واقف تھا، لیکن اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ اس کے باپ کو بھی زہر پلا سکتا ہے اور اس کی سلطنت پر بری نظر رکھتا ہے۔ شہزادے نے سردار ڈھانچے سے کہا، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے رابوس کے عزائم سے آگاہ کیا اور یہ بھی بتایا کہ اس نے میرے باپ کو زہر دیا ہے۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ اگر مجھے یہاں سے جڑی بوٹیاں لے کر جانے کی اجازت دیں گے تو میں ہر صورت میں رابوس حکومت کا خاتمہ کرنے کی پوری کوشش کروں گا اور اسے گرفتار کر کے اس جزیرے میں لے آؤں گا۔ اسے اپنے کیے کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ سردار ڈھانچے نے شہزادے کو جڑی بوٹیاں لے جانے کی اجازت دے دی۔ شہزادے اور عبداللہ نے تلوار سے جڑی بوٹیاں کاٹیں، انہیں ایک بورے میں بھرا۔ شہزادہ ڈھانچوں کا شکریہ ادا کر کے اس وعدے کے ساتھ روانہ ہوا کہ وہ رابوس کو لے کر یہاں ضرور آئے گا۔ شہزادہ اور عبداللہ کشتی لے کر خوشی خوشی روانہ ہوئے۔ ڈھانچوں نے انہیں ہاتھ ہلا کر رخصت کیا۔ ساری رات وہ سمندر میں کشتی چلاتے رہے۔ ہوا کا اور پانی کا بہاؤ اب مخالف سمت تھا، اس لیے انہیں جان لگا کر چپو چلانے پڑ رہے تھے، لیکن دونوں جوش و خروش کے ساتھ چپو چلاتے رہے، کیونکہ اللہ کی مدد سے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے تھے اور انہیں اب اپنے محل پہنچنے کی جلدی تھی۔ دوسرے دن دوپہر کو وہ ساحل پر پہنچے۔ کشتی ملاح کے حوالے کی، جڑی بوٹیوں کی بوری اور سامان اپنے گھوڑوں پر لادا۔ شہزادے نے ملاح کو خوش ہو کر قیمتی ہار اور اشرفیاں انعام میں دیں، جسے وصول کر کے ملاح خوش ہو گیا اور دوائیں دینے لگا۔ شہزادہ جب محل پہنچا تو رات ہو چکی تھی۔ بادشاہ کی طبیعت بہت بگڑی ہوئی تھی، وہ نیم بے ہوشی کی حالت میں بستر پر پڑا ہوا تھا۔ بہت سارے طبیب اس کے چاروں طرف کھڑے تھے اور اس کی طبیعت میں بہتری لانے کی کوشش کر رہے تھے۔ حکیم شفیق بھی ان حکیموں میں شامل تھا، لیکن اس کے چہرے پر مایوسی تھی۔ شہزادہ جڑی بوٹیوں کا بورا لے کر تیزی سے بادشاہ کے کمرے میں داخل ہوا۔ عبداللہ بھی اس کے ساتھ تھا۔ شہزادے نے حکیم شفیق سے کہا کہ وہ صومالی جزیرے سے پیلی جڑی بوٹیاں لے آیا ہے۔ حکیم شفیق کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔
اس کی مایوسی ایک دم ختم ہو گئی اور اسے امید ہو چلی کہ بادشاہ کی زندگی اب بچائی جا سکے گی۔ اس نے جڑی بوٹیوں کا بورا شہزادے سے لے لیا اور اس کے گودے سے دوا بنانے کے لیے اپنے مددگاروں کے ساتھ شاہی دواخانے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ جڑی بوٹی کے گودے اور شہد سے دوا بنا کر لے آیا اور اسے فوری طور پر وہ دوا بادشاہ کو پلا دی۔ تھوڑی دیر میں ہی بادشاہ کو افاقہ محسوس ہونے لگا۔ اس کی نیم بے ہوشی کی حالت ختم ہو گئی اور وہ بستر پر اٹھ کر بیٹھ گیا اور باتیں کرنے لگا۔ سب بادشاہ کی بہتر حالت دیکھ کر خوش ہو رہے تھے اور اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے۔ بادشاہ نے شہزادہ ذیشان سے کہا، بیٹے تم تو شکار پر گئے تھے، کومالی جزیرے سے یہ جڑی بوٹیاں کیسے لے آئے؟ شہزادے نے کہا، ابا حضور میں آپ کو ساری باتیں بتا دوں گا، پہلے آپ اچھی طرح صحت مند ہو جائیں۔ ابھی میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رابوس بادشاہ نے آپ کو اس وقت زہر پلایا تھا جب آپ شام کے ولی عہد کی تاج پوشی کے لیے گئے تھے۔ وہ دراصل ہماری سلطنت پر قابض ہونا چاہتا ہے، لیکن میں اس کے ناپاک عزائم کو ناکام بنا دوں گا۔ بادشاہ نے کہا، ہاں بیٹا، مجھے بھی ایسی اطلاعات ملی ہیں کہ میری اس بیماری میں رابوس کا ہاتھ ہے اور وہ ہمارے ملک پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ اس کے ملک سے ہزاروں لوگ نقل مکانی کر کے ہماری سلطنت میں آ رہے ہیں۔ وہ رابوس کے ظلم و ستم سے تنگ آ گئے ہیں اور ہم سے مدد کے طلبگار ہیں۔ تم اپنی فوجوں کو تیاری کا حکم دے دو تاکہ اگر رابوس ہم پر حملہ کرے تو ہم جوابی حملہ کر کے رابوس کی فوجوں کو شکست دے سکیں۔ شہزادے نے بادشاہ کو یقین دلایا کہ وہ ابھی جا کر فوج کو تیار رہنے کا حکم دے دیتا ہے۔ حکیم شفیق نے روزانہ 15 دن تک صبح و شام بادشاہ کو جڑی بوٹیوں کی خاص دوا پلائی اور خدا کی قدرت سے بادشاہ جو موت کے قریب پہنچ گیا تھا بالکل صحت مند ہو گیا۔ اس کے جسم سے تمام زہریلے اثرات ختم ہو گئے۔ رابوس بادشاہ یہ سمجھ رہا تھا کہ بادشاہ یمن چند دن کا مہمان ہے، اس لیے اس نے یمن پر حملہ کرنے کی تیاریاں شروع کر دیں اور خود ایک بڑے لشکر کو لے کر یمن پر حملہ آور ہو گیا۔ دوسری طرف شہزادہ ذیشان نے اپنی فوجوں کو پوری طرح تیار رکھا تھا۔ رابوس کی فوج نے جیسے ہی یمن کی سرحد عبور کی، شہزادے نے اپنی فوجوں کو جوابی حملہ کرنے کا حکم دے دیا۔ یمن کی فوج نے رابوس کی فوج کو منہ توڑ جواب دیا۔ لاشوں کے انبار لگ گئے۔ رابوس اپنی فوج کی شکست پر گھبرا گیا اور اس نے فوج کو واپس بھاگنے کا حکم دیا۔ وہ تو یمن کی فوج کو شکست دے کر بادشاہ کے محل پر قابض ہونا چاہتا تھا تاکہ اس کے تخت پر بیٹھ کر یمن کو اپنی سلطنت میں شامل کر سکے، لیکن شہزادہ ذیشان نے بہادری سے مقابلہ کر کے رابوس کے ارادوں کو خاک میں ملا دیا۔ شہزادے نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ رابوس کی بھاگتی ہوئی فوج کا پیچھا کیا جائے۔ رابوس کی فوج بھاگتی ہوئی واپس اپنے ملک میں داخل ہو گئی۔ رابوس سب سے آگے گھوڑا دوڑاتا ہوا بھاگ رہا تھا، اسے اپنی جان کا خطرہ تھا۔ شہزادہ ذیشان نے رابوس کا تعاقب جاری رکھا اور اپنی فوج کو لے کر رابوس کی سلطنت میں داخل ہو گیا۔ رابوس کی فوج کو شہزادے کی فوج نے گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا اور ان کا بھرکس نکال دیا۔ رابوس کی رایا جو اس کے خلاف تھی وہ بھی میدان میں آ گئی اور اس نے بھی شہزادے کی فوج کا ساتھ دیا۔ رابوس کی بچی کچی فوج نے ہتھیار ڈال دیے۔ رابوس جان بچانے کے لیے میدان جنگ سے بھاگ کھڑا ہوا اور اپنے محل میں جا کر چھپ گیا۔ شہزادے کی فوج عوام کے جمغفیر کے ساتھ شہر میں داخل ہوئی اور رابوس کے محل کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ رابوس جس نے برسوں سے ظلم و ستم کا راج قائم کیا ہوا تھا، آج اپنی رایا کے غیظ و غضب کا شکار ہو گیا۔ اس کی رایا اس کے ساتھ کوئی رعایت کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ شہزادہ ذیشان اپنی فوج اور عوام کی ایک بڑی تعداد کے ساتھ رابوس کے محل میں داخل ہو گیا۔ اس نے رابوس کو محل کے ایک خفیہ تہہ خانے سے گرفتار کر لیا۔ رابوس کو محل کے باہر شاہی چوک پر لایا گیا اور ذیشان نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا، آج ظلم و ستم کا بھیانک راج ختم ہو گیا۔ رابوس آپ کا مجرم آپ کے سامنے ہے۔ اس نے نہ صرف اپنی عوام پر ظلم و ناانصافی کے پہاڑ توڑے بلکہ اپنے پڑوسی ملکوں پر بھی بری نظر رکھی۔ اس نے کئی ریاستوں کو طاقت اور عیاری کے ذریعے اپنی سلطنت میں شامل کیا۔ اس نے میرے ملک پر بھی بری نظر رکھی۔ جب میرا باپ بادشاہ یمن دوسرے بہت سے بادشاہوں کی طرح شام کے ولی عہد کی تاج پوشی کے لیے شام گیا تو اس رابوس نے دھوکے سے میرے باپ کو زہر پلا دیا۔
जिससे वो रफ्ता रफ्ता मौत के करीब जाने लगे और उनकी सेहत दिन ब दिन खराब से खराब होती चली गई। राबूस ये समझता था कि बादशाह बीमार है, इसलिए वो आसानी से उसकी फ़ौज को शिकस्त दे देगा। इसीलिए राबूस ने मेरे मुल्क पर हमला किया, लेकिन मैं कोमाली जजीरे से वो ख़ास जड़ी बूटियाँ ले आया था जिसमें दुनिया की हर बीमारी की शिफा है। उस कोमाली जजीरे में आपको मालूम है 2000 ढांचे काबिज़ हैं। ये ढांचे आपके अजीज़, आपके बेटे, आपके भाई हैं, जिन्हें राबूस ने अपने खिलाफ एहतजाज करने पर गिरफ्तार करके सोमाली जजीरे पर भेज दिया था और उन्हें कई दिनों तक भूखा प्यासा रख कर बेदर्दी से मार डाला था। उनकी बेचैन रूहें आज भी इस दुनिया में भटक रही हैं। वो सब रूहें सूरज गुरूब होने के बाद अपने ढांचों में दाखिल हो जाती हैं और आदमखोर बन जाती हैं और किसी को भी इस जजीरे में रात के वक्त दाखिल नहीं होने देती। सोमाली जजीरे की जड़ी बूटी जो हर जहर का इलाज है, दिन में अपनी तासीर नहीं रखती, सिर्फ रात में अगर तोड़ी जाए तो अपना असर दिखाती है। इसकी वजह यह भी है कि जब तक 2000 रूहें अपनी नाहक मौत का राबूस से इंतकाम नहीं ले लेती, यूं ही भटकती रहेंगी और कोमाली जजीरे पर काबिज रहेंगी। मैं अपने बाप की बीमारी के लिए वहाँ जड़ी बूटियाँ इस वादे पर लाया था कि मैं राबूस को गिरफ्तार करके सोमाली जजीरे तक लेकर आऊँगा और उन ढांचों के हवाले कर दूँगा। अब आप लोग मुझे बताएं कि मैं राबूस को सोमाली जजीरे लेकर जाऊँ या नहीं। अवाम जो हज़ारों की तादाद में थे, यक ज़बान होकर बुलंद आवाज़ में कहने लगे, ले जाओ, राबूस को ले जाओ। राबूस फटी फटी आंखों से इधर उधर देख रहा था कि शायद कोई उसका हमायती आ जाए और उसे रिहाई मिल जाए, लेकिन अब वो कुदरत की पकड़ में आ गया था और उसकी रिहाई अब कोई सूरत नहीं थी। शहजादा ज़ीशान ने राबूस को जंजीरों में जकड़ने का हुक्म दिया और उसे लेकर समंदर की जानब रवाना होने की तैयारी करने लगा। शहजादे ने ऐलान किया कि मजलिस शूरा का इजलास फौरी तौर पर बुलाया जाए और इत्तफाक राय से नया बादशाह जो नेक और आवाम से मुखलिस हो नामजद कर दिया जाए। तमाम रियासतें जिन पर राबूस ने गाज़बाना कब्ज़ा किया था आज से आज़ाद होंगी। शहजादा ज़ीशान ने अपनी फ़ौजों को तो वापसी का हुक्म दिया और ख़ुद एक फ़ौजी दस्ते के साथ राबूस को लेकर कोमाली जजीरे पर रवाना हो गया। अब्दुल्ला उसका वफ़ादार दोस्त और ख़ादम उसके साथ था। कोमाली जजीरा राबूस की इस रियासत से ज़्यादा दूर नहीं था और समंदर में सिर्फ एक दिन की मुसाफत थी। रात के अंधेरे में शहजादा राबूस को लेकर कोमाली जजीरे पहुंचा। 2000 ढांचे जजीरे के किनारे खड़े होकर बुलंद आवाज़ में नारे लगा रहे थे, शहजादा आ गया, शहजादा आ गया। राबूस को लेकर शहजादा आ गया, राबूस को लेकर आ गया। राबूस 2000 इंसानी ढांचों को देखकर खौफ से कांपने लगा। वो समझ गया कि ये 2000 अफराद हैं जिनको उसने भूखा प्यासा रखकर कोमाली जजीरे पर भेज दिया था। शहजादा राबूस से बोला, देखो राबूस, ये वो लोग हैं जिनको तुमने भूखा प्यासा मार दिया था। शायद तुम्हें सबक सिखाने के लिए कुदरत ने इनकी रूहों को इस दुनिया से जाने नहीं दिया। इनके ढांचे बिल्कुल सही सलामत हैं ताकि तुम्हें अपने गुनाहों की सज़ा दे सकें। तुम्हें सज़ा देने के बाद ये रूहें दूसरी दुनिया में चली जाएंगी और उनके ढांचों को पूरे एजाज़ के साथ इसी जजीरे में दफन कर दिया जाएगा और ये जजीरा शिफा और सलामती का मरकज़ बन जाएगा। तुमने अपनी राया पर भी जुल्म ढाए और दूसरी रियासतों पर नाहक कब्ज़ा किया। हमारी सल्तनत पर कब्ज़ा करने के लिए तुमने मेरे बाप को जहर तक पिला दिया, लेकिन अल्लाह की मदद से मेरे बाप को शिफा मिल गई। तमाम मकबूजा रियासतें आज़ाद हो गईं और तुम्हारी राया को तुम्हारे जुल्म सितम से छुटकारा मिल गया। अब तुम अपनी सज़ा पाने के लिए तैयार हो जाओ। शहजादे की कश्ती कोमाली जजीरे से आकर लग गई। अब्दुल्ला ने शाही फ़ौज के सिपाहियों की मदद से राबूस को पकड़कर कश्ती से उतारा। ढांचों का सरदार आगे बढ़कर बोला, शाबाश शहजादे, तुमने अपना वादा पूरा कर दिया। हमें तुम पर पूरा यकीन था, इसीलिए हमने तुम्हें यहाँ से जड़ी बूटी लेकर जाने की इजाज़त दे दी थी। तुमने राबूस हुकूमत का खात्मा करके और उसे गिरफ्तार करके हमारी तड़पती रूह को सुकून दे दिया है। अब राबूस को हमारे हवाले कर दो और सबको लेकर वापस चले जाओ। हम राबूस को इसी तरह भूखा प्यासा रख कर मारेंगे जिस तरह इसने हमें रखा था। 10 दिन बाद दोबारा यहाँ आकर हमारे ढांचों को इसी जजीरे में दफना देना और यहाँ की जड़ी बूटियाँ अब दिन को भी तोड़ने पर शिफा देंगी।
और यहाँ आने वाले किसी शख्स को आप कोई नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। 10 दिन बाद जब शहजादा ज़ीशान अपने खादम अब्दुल्ला और फ़ौजों के साथ कोमाली जजीरे पर आया तो रात हो चुकी थी और 2000 ढांचे बैठने के अंदाज में एक जगह जमा थे। ढांचों के सामने राबूस की अकड़ी हुई लाश पड़ी थी। शहजादे ने हुक्म दिया कि राबूस की लाश को समंदर में डाल दिया जाए और तमाम ढांचों को शाही एजाज के साथ इसी जजीरे में दफना दिया जाए। बादशाह राबूस के इस अंजाम के बाद मुल्क में अमन व अमान कायम हो गया और राबूस की राया ने शहजादा ज़ीशान का शुक्रिया अदा किया और अब वहाँ एक नेक दिल बादशाह हुकूमत करता है और अपनी राया से बेहद मोहब्बत और खलूस से पेश आता है। प्यारे दोस्तों, अगर स्टोरी पसंद आई हो तो स्टोरी को लाइक और शेयर करना मत भूलें और मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार लाजमी करें। जज़ाकल्लाह।